नात पाक के चंद अशआर मुलाजा फरमाइएगा। सलीका उसकी मिदहत का हमें भी है खुदाए सलीका उसकी मिदहत का, सलीका उसकी मिदहत का हमें भी है खुदाए के जिसकी नात सुनने आयतों का काफिला सलीका उसकी मिदहत का हमें भी है खुदाए के जिसकी नात सुनने आयतों का काफिला। और हानि भाई शेर देखिएगा। जमाने के लिए यूं तो हजारों अंबिया, जमाने के लिए यूं तो जमाने के लिए यूं तो हजारों अंबिया सरापा मौजिजा बनकर मोहम्मद मुस्तफा, सरापा मौजिजा बनकर मोहम्मद मुस्तफा सरापा। और ये शेर बहुत हसीन मुलाजा फरमाइएगा। खुदा ने वो सिफत बख्शी तेरे दस्ते मुकद्दस को, खुदा ने वो सिफत बख्शी, खुदा ने वो सिफत बख्शी तेरे दस्ते मुकद्दस को। अगर पार अगर हथेली पर अगर पत्थर भी आए तो हथेली पर अगर पत्थर भी आए बोलता है। और सुनिए मुलाहिजा फरमाइएगा समी भाई। ज़मीं महरूम है नक्शे कफे पाए मोहम्मद से, ज़मीं महरूम है नक्शे कफे पाए मोहम्मद से, ज़मीं महरूम है नक्शे कफे पाए मोहम्मद से। अरे नबी जा भी चले जिब्रील अपने पर नबी जा भी चले अपने पैर बिछाए। और ये शेर बड़ा खास मुलाहिजा फरमाइएगा। बहुत नजदीक से देखा है चेहरे को मोहम्मद के, बहुत नजदीक से देखा, बहुत नजदीक से देखा है चेहरे को मोहम्मद के, जिना का नूर अब जिब्रील की नजरों में क्या, जिना का। और आखिरी शेर मुलाहिजा फरमाइएगा सिलसिले का। कभी लालो जवाहर की तमन्ना मैं नहीं करता, कभी लालो जवाहर की तमन्ना मैं नहीं करता, कभी लालो जवाहर की तमन्ना मैं नहीं करता। मेरे हिस्से में खाली मुस्तफा की गर्द पाए, मेरे हिस्से में खाली मुस्तफा की गर्द पाए। दावत बुलंद नारे सलावत करें आप लोग। सुल्तान मदारिस में ये हर साल जो महफिल होती है इसमें मिसरे तरह दिया जाता है, और इसमें मिसरे तरह है वो जिंदगी ही नहीं जिसमें इंतजार नहीं। हमारे छोटे भाई की काबिश है, उसमें से अशार तो उसके बहुत हैं, बस 2 या 3 मैं सुना दे रहा हूँ। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। एक और नारे सलवात पढ़े।
علی کی بات پا جس کو بھی اعتبار نہیں، علی کی بات پا جس کو بھی اعتبار نہیں، علی کی بات پا جس کو بھی اعتبار نہیں، ارے ذلیل ہوتا ہے دنیا میں باوقار نہیں، ذلیل ہوتا ہے دنیا میں باوقار نہیں۔ اور یہ شیخ ملاحظہ فرمائیے گا، فرشتے اس کو گھسیٹیں گے جانب دوزخ، فرشتے اس کو گھسیٹیں گے جانب دوزخ، نبی کی آل سے دنیا میں جس کو پیار نہیں، نبی کی آل سے دنیا میں جس کو پیار نہیں۔ اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیے گا، بہت حسین شعر ہے، ملاحظہ فرمائیے گا سبھی بھائی۔ وہ آنکھ روئے گی محشر میں دیکھنا مفتی، وہ آنکھ روئے گی محشر میں دیکھنا مفتی، وہ آنکھ روئے گی محشر میں دیکھنا مفتی، جو آج شہ کی مجالس میں اشک بار نہیں، جو آج شہ کی مجالس میں اشک بار نہیں، جو آج شہ کی ایک دو شعر اور ملاحظہ فرمائیے گا، وہ بغض حیدر کرار میں ملابس ہو، جو بغض حیدر کرار میں ملابس ہو، ارے مصیبتوں میں رہے گا اسے قرار نہیں، مصیبتوں میں رہے گا اسے قرار نہیں، مصیبتوں میں۔ اور مجھے جو پسند ہے اس میں شیخ ملاحظہ فرمائیے گا، کٹا کے بازو جری نے بچا لیا اسلام، کٹا کے بازو جری نے بچا لیا اسلام، حسین آپ کے بھائی سجان سار نہیں، حسین آپ کے بھائی سجان سار نہیں، حسین آپ کے کٹا کے بازو جری نے بچا لیا اسلام، کٹا کے بازو جری نے بچا لیا اسلام، حسین آپ کے بھائی سجان سار نہیں، حسین آپ کے بھائی سجان سار نہیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد عالم پر۔ اور فلک پا کہتے ہیں ہنس کر یہ حضرت عیسیٰ، ہانی بھائی تزمین ملاحظہ فرمائیے گا، ہانی بھائی، فلک پا کہتے ہیں ہنس کر یہ حضرت عیسیٰ، فلک پا کہتے ہیں ہنس کر یہ حضرت عیسیٰ، وہ زندگی ہی نہیں جس میں انتظار نہیں، وہ زندگی ہی نہیں جس میں انتظار نہیں، وہ زندگی ہی نہیں جس میں انتظار نہیں۔ اور یہ مطلب لازم سمجھے گا ہمارے بھائی کا، کونین آل محمد کا ذکر کرتے رہو، کونین آل محمد کا ذکر کرتے رہو، نہیں ہے ان کی محبت کو افتخار نہیں۔ صلوات پڑھیں۔